मरकजी हुकूमत के ज़राई क़वानीन के खिलाफ किसानों की तहरीक को 7 महीने पूरे होने के मौके पर कांग्रेस ने कहा है कि मोदी हुकूमत 7 सालों से किसानों के हुकूक पामाल कर रही है और गुज़िश्ता 7 महीने में तो उसने जुल्म और सितम की तमाम हदूद पार कर दी हैं। कांग्रेस के तर्जुमान रणदीप सुरजेवाला ने एक प्रेस बयान जारी करते हुए कहा कि दुनिया के किसी भी मुल्क में आज तक बेरहम हुकूमत का इतना जुल्म और सितम नहीं देखा गया जितना मोदी हुकूमत की तरफ से गुज़िश्ता 7 महीनों में अन्नदाता किसानों के साथ लगातार किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि कभी किसानों पर लाठी बरसाई जाती है, कभी आंसू गैस के गोले दागे जाते हैं और कभी उनके रास्तों पर कील और कांटे बिछाए जाते हैं। ज़राअती इस्लाहात के नए क़वानीन के खिलाफ जारी किसान तहरीक के 7 माह मुकम्मल होने पर किसान तंजीमों ने आज मुल्क भर में गवर्नर हाउस के नज़दीक धरना मुजाहरा किया और गवर्नरों को मेमोरेंडम पेश किया। भारतीय किसान यूनियन के लीडर राकेश टिकैत ने गाजीपुर बॉर्डर में किसानों की तहरीक के मुकाम पर सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि जॉइंट किसान मोर्चा ने किसान मुखालिफ तीनों क़वानीन को वापस लेने और फसलों की कम अज़ कम इमदादी कीमत MSP से मुतालिक एक कानून नाफिज करने के मुतालबे पर आज तमाम रियासतों के गवर्नर हाउस के नज़दीक धरना मुजाहरा किया और गवर्नरों को मेमोरेंडम पेश किया। मिस्टर टिकैत ने कहा कि गुज़िश्ता दिनों वज़ीर ज़राअत नरेंद्र सिंह तोमर को काश्तकारों की तंजीमों के साथ गैर मशरूत मुज़ाकरात के हवाले से ख़त लिखा गया था, लेकिन उनका जवाब अभी तक नहीं आया है। अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी से मुलाकात में कहा कि अमेरिका अफगानिस्तान से अपनी हिमायत खत्म नहीं करेगा और इसे बरकरार रखेगा। मिस्टर बाइडेन ने जुमा को मीटिंग के दौरान कहा कि अमेरिका और अफगानिस्तान के माबैन शराकत दारी खत्म नहीं हो रही है, वो इसे बनाए रखेगा। उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान के लिए अमेरिकी फ़ौज माशी और सियासी हिमायत जारी रहेगी। उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान के शहरियों को अपना मुस्तकबिल तय करना होगा कि वो क्या चाहते हैं। उन्होंने अफगानिस्तान में बिला वजह तशद्दुद को रोकने की अपील की, लेकिन उन्होंने एतराफ़ किया कि इसे रोक पाना बहुत मुश्किल होगा। मुल्क में कोरोना वायरस की रफ्तार धीमी पड़ने और इन्फेक्शन के नए केसेस में नशीब व फराज के दरमियान इस हफ्ते दूसरी बार नए केसेस 50,000 से कम हुए हैं। इस दौरान जुमा के रोज़ 61,19,169 अफराद को कोरोना के टीके लगाए गए। मुल्क में अब तक 31,50,45,926 अफराद को टीके लगाए जा चुके हैं। मरकजी वजारत सेहत की जानिब से हफ्ते की सुबह जारी एदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों में कोरोना के 48,693 नए केसेस सामने आने से मुतासिर अफराद की तादाद बढ़कर 3,01,83,143 हो गई हैं। इस दौरान 64,818 मरीजों के सेहतियाब होने से इस वबा को शिकस्त देने वालों की मजमूई तादाद 2,91,93,085 हो गई है। एक्टिव केसेस 17,303 से कम होकर 5,95,565 रह गए हैं। इस दौरान में 1,183 मरीजों की मौत होने से मरने वालों की तादाद बढ़कर 3,94,493 हो गई है। मुल्क में एक्टिव केसेस की शरह कम होकर 1.97%, शिफायाबी की शरह 96.72% और शरह अमवात 1.31 हो गई है। महाराष्ट्र में गुज़िश्ता 24 घंटों में एक्टिव केसेस में 1,045 की कमी वाक़ होने के बाद यहाँ ये तादाद कम होकर 1,23,866 रह गई हैं। इस दौरान रियासत में 10,138 मरीजों के सेहतियाब होने के बाद कोरोना से निजात पाने वालों की तादाद बढ़कर 57,72,799 हो गई हैं, जबकि 511 मरीजों की मौत होने से मरने वालों की तादाद 1,20,370 हो गई हैं। मरकजी हुकूमत ने पैन कार्ड को आधार कार्ड के साथ लिंक करने की आखिरी तारीख को 30 जून 2021 से बढ़ाकर 30 सितंबर 2021 कर दिया है। रियासती वज़ीर ख़ज़ाना अनुराग ठाकुर ने ये जानकारी दी। बता दें कि डेडलाइन तक अगर पैन कार्ड और आधार को लिंक नहीं करते हैं तो पैन कार्ड अनऑपरेटिव हो जाएगा, यानी ये काम नहीं करेगा। ऐसे लोग फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन नहीं कर सकेंगे जहां पैन को लिंक करना ज़रूरी है। इसके अलावा जुर्माना भी देना पड़ेगा। कोरोना इलाज में खर्च करने वाले को टैक्स से मिलेगी छूटें। कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ाई को और मजबूती देने के लिए अनुराग ठाकुर ने बड़ा ऐलान करते हुए टैक्स में छूट देने की बात कही है। उन्होंने कहा कि ये छूट उन लोगों को मिलेगी जिन्होंने कोरोना के इलाज में पैसे खर्च किए हैं। रियासती वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा, अगर किसी एम्प्लॉयर के कोविड इलाज पर खर्च किया तो इस मुलाजिम को कोई टैक्स नहीं देना होगा। अगर किसी की मौत के बाद उसे अपने मुलाजिम को एक्स ग्रेशिया रकम देता है तो उस शख्स के लिए टैक्स में छूट होगी। आंध्र प्रदेश में तफरी के लिए जाने वाले 2 मुस्लिम खानदान के 4 बच्चे पानी में गर्काब हो गए, जिनमें 3 बच्चों की नाशें बरामद कर ली गईं। ये हादसा गड़पा जिले के वेल्लूरू मंडल में
پشپا گری کے قریب پیننا ندی میں پیش آیا۔ گزشتہ روز پیش آئے اس حادثے میں پولیس نے غوطہ خوروں کی مدد سے 3 بچوں کی نعشیں پانی سے نکال لی۔ ایک اور نعش کی تلاش جاری ہے۔ جاں بحق ہونے والوں کی شناخت عبدالرشید 18 سالہ، جویریہ 12 سالہ اور انس خان 15 سالہ کے نام سے ہوئی ہیں، جن میں سے 2 بھائی بہن ہیں۔ عبدالولید خان 19 سالہ کی نعش نہیں ملی۔ تینوں نعش کو رمس اسپتال لے جایا گیا۔ اس موقع پر ویلورو ایس آئی راجا گوپال نے بتایا کہ کڑپا ٹاؤن سے تعلق رکھنے والے 2 خاندان جمعرات کی شام پکنک کے لیے پشپا گری آئے تھے۔ اس دوران ندی میں کھیلتے ہوئے 4 بچے غرقاب ہو گئے۔ مرکزی وزیر روی شنکر پرساد کا ٹویٹر ہینڈل تقریباً 1 گھنٹے تک بلاک کر دیا گیا۔ ٹویٹر کے مطابق روی شنکر پرساد کے ایک ٹویٹ نے پالیسی کی خلاف ورزی کی ہے، جس کی وجہ سے ان کا ٹویٹر ہینڈل بند کر دیا گیا تھا۔ آئندہ سے ایسے ٹویٹ نہ کیے جانے کی ہدایت دے کر ٹویٹر نے اسے اکاؤنٹ کو ان بلاک کر دیا۔ مرکزی وزیر روی شنکر پرساد نے خود ان کا اکاؤنٹ بلاک کرنے کی اطلاع دی ہے۔ بارہا انہوں نے اپنی ٹویٹ میں لکھا ہے کہ ٹویٹر نے میرے اکاؤنٹ کا ایکسس 1 گھنٹے تک بند رکھا اور اس کے لیے امریکہ کے ڈیجیٹل ملینیم کاپی رائٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کا حوالہ دیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی کل آکاش وانی پر من کی بات پروگرام میں ملک و بیرون ملک کے لوگوں کے ساتھ اپنے خیالات کا اظہار کریں گے۔ یہ ان کا 78واں ماہانہ پروگرام ہوگا۔ یہ پروگرام آکاش وانی اور دوردرشن کے تمام نیٹ ورک اور آکاش وانی کی ویب سائٹ www.newsonair.com اور نیوز آن ایئر موبائل ایپ پر نشر کیا جائے گا۔ یہ پروگرام آکاش وانی، ڈی ڈی نیوز، وزیر اعظم کے دفتر، پی ایم او اور اطلاعات و نشریات کی وزارت کے یوٹیوب چینلوں پر براہ راست نشر کیا جائے گا۔ آکاش وانی ہندی نشریہ کے فوراً بعد اس پروگرام کو علاقائی زبانوں میں بھی نشر کرے گا۔ اس پروگرام کا علاقائی زبانوں کا وژن رات 8 بجے دوبارہ نشر کیا جائے گا۔ ملک میں کورونا وائرس کی تیسری لہر کا خطرہ منڈلا رہا ہے اور قومی راجدھانی سمیت کئی ریاستوں نے ابھی سے تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ در اثنا ایمس دہلی کے ڈائریکٹر ڈاکٹر رندیپ گلیریا نے این ڈی ٹی وی سے بات چیت کے دوران کہا کہ کورونا وائرس کی تیسری لہر دوسری لہر کی طرح سنگین ہونے کا امکان نہیں ہے۔ خیال رہے کہ کورونا کی دوسری لہر کے دوران یومیہ کیسز کی تعداد 4 لاکھ سے تجاوز کر گئی تھی اور بڑی تعداد میں لوگوں کی جان چلی گئی۔ کورونا کی اس لہر نے شہروں کے بعد دیہی علاقوں کے لوگوں کو بھی بڑے پیمانے پر اپنا شکار بنایا اور ملک کے صحت کے نظام کو درہم برہم کر کے رکھ دیا۔ بڑی تعداد میں لوگوں نے آکسیجن کی کمی کے سبب دم توڑ دیا اور ڈاکٹر اور تیماردار بے بسی کے عالم میں کچھ نہیں کر سکے۔ ڈاکٹر گلیریا نے اگرچہ تیسری لہر کو دوسری لہر کے مقابلے کم خطرناک قرار دیا ہے، تاہم ان کا کہنا ہے کہ دوسری لہر کے خطرے کو انتہائی قلیل گردانا بھی ایک بڑی بھول ہوگی، مخصوص ایسے وقت میں جبکہ مزید خطرناک ویرینٹ تیار ہو چکے ہیں۔ ایمس کے ڈائریکٹر نے کہا، ہمیں تیسری لہر سے نمٹنے کے لیے دوسری لہر کے تجربات سے حاصل کیے گئے سبق کا استعمال کرنے کی ضرورت ہے۔ آسرا پری کاسٹ پروڈکٹس۔ آسرا پری کاسٹ پروڈکٹس میں نالا پری کاسٹ سیمنٹ کور، ایف آر سی کور، ٹیچ پٹ کور، مینول کور اور کرب اسٹون، یہ سبھی سامان دستیاب ہے۔ تو آپ دیر نہ کیجیے، فوری چلے آئیے۔ ہمارا پتہ ہے 3-166 نیئر نور مسجد، مچھا بولارم، الوال، میرچل، ایم رنگاریڈی، 510 تلنگانہ اسٹیٹ۔ کانٹیکٹ 9177877796 اور 7989123409۔